जी जी एडी साहब बोले बोले। अच्छा जी जुनैरा, मैं ये बात करना चाह रहा था कि मैं ना कुछ रोज से, जिस दिन से मैं दुआ और ज़हीर का इंटरव्यू करके आया हूँ, तो उसके बाद से मैं कुछ ऐसे नाकाम चेहरों को मैं देख रहा हूँ कि वो लोग इस तरह मायूसी का इजहार कर रहे हैं कि जैसे उनका कोई अपना बड़ा प्यारा मर गया हो। लेकिन अफसोस बिल्कुल भी बनता है कि अगर आपको किसी ने टाइम या मौका नहीं मिला किसी का भी इंटरव्यू करने का, तो इसमें आपकी नाकामियां, आप उस नाकामी को ढूंढो कि वो कौन सी आपकी वो नाकामी थी जिस वजह से आपका इंटरव्यू नहीं हुआ। लेकिन आज जो अभी कुछ देर पहले हमारा लाइव सेशन शुरू होने से पहले मैंने एक सीनियर एंकर पर्सन जिसका नाम सैयद इकरार उल हसन साहब हैं, मैं उनकी तहे दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ, वो मेरे बड़े भाइयों जैसे हैं और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा भी है। लेकिन आज मैं आपको ये ऑन रिकॉर्ड लाइव, लाखों लोग हमें देख रहे हैं, मैं ये बता दूं कि एक प्रोग्राम इकरार उल हसन ने तब किया था जब एक आयशा टिकटॉकर नाम की एक लड़की ने एक ऐसा होशा हथकंडा अपनाया था और उसने कौम के दिलों के साथ उसने खेला था। तो ये बड़े भाई बनकर उनके सर पर इन्होंने एडी हम उनकी बात कर रहे हैं जिनके कपड़े फाड़ दिए गए थे। ये जी मिनारे जी, और इकरार ने ये कहा था कि अल्लाह का शुक्र है कि मेरी बेटी नहीं है। मतलब उनकी इन्वेस्टिगेशन का अंदाजा लगा लीजिए। सर मैं अपनी बात मुकम्मल कर दूं कि इकरार साहब ने जब उनके सर पर शफकत का हाथ रखा था, तो ये वही मेरे इकरार साहब मेरे बड़े भाई हैं कि जिन्होंने फिर लाइव आकर एक व्लॉग रिकॉर्ड किया था और जिसमें कुछ उन्होंने जबरदस्ती किस्म के आंसू निकालने की कोशिश की थी, लेकिन नहीं निकले थे वो आंसू। और उन्होंने फिर माफी कौम से मांगी थी कि ये मेरे साथ गलती हुई है, ये मेरे से गलती हुई है, मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था। तो आज जो सैयद इकरार उल हसन साहब ने जो इल्जाम लगाया है दुआ और ज़हीर पर और इसकी फैमिली पर कि ये एक गैंग है, तो इकरार भाई मैं आपको खुला चैलेंज कर देता हूँ। अच्छा तो इसमें बिलाल भाई मैं ये मैं चैलेंज देता हूँ इकरार उल हसन को कि भाई आपको अब साबित करना पड़ेगा, क्योंकि मेहदी काज़मी साहब तो ये साबित नहीं कर सके कि जी ज़हीर कोई गैंग है या इसका किसी दूर दूर तक किसी गैंग के साथ ताल्लुक था। लेकिन इकरार उल हसन बहुत ज्यादा स्टिंग ऑपरेशन करते हैं, बहुत सीनियर है और कई सालों से इस तरह के वो काम करते चले आ रहे हैं जो कि हम सब देखते भी हैं। लेकिन मैं उनको ये चैलेंज देता हूं कि इकरार भाई आप ये साबित कर दें कि ज़हीर का किसी गैंग के साथ ताल्लुक है, या जो आपने ये इल्जाम लगाया है कि इस बच्ची को इन्होंने जिस्म फरोशी के लिए लेके ये कराची से लाहौर आए हैं और इन्होंने ये सुना रहा। मैं मेरी बात काइंडली जरा कंटिन्यू होने दे, थोड़ी सी बात मैंने करनी है इस सीरियस इशू पर, क्योंकि मैं इससे पहले बहुत सारे लोगों की मैंने कॉलें भी उनके मकरू चेहरे मैंने सामने लेकर आया और आज भी मैंने एक कमजोर यूट्यूबर का चेहरा मैंने आप सबके सामने रखा कि ये कुछ दिन पहले 10 जून को इसकी मुझे 3:01 पर ये कॉल आती है और जब इसको डॉलर्स की चमक नजर आती है तो ये फौरी अपना मौकफ चेंज करके पार्टी बदल जाती है। ऐसे लोग भी मैं आप सबके सामने लेकर आया था। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं कि ये जो इल्जाम इकरार भाई ने लगाया है ना, ये इल्जाम इकरार भाई को साबित करना पड़ेगा। नहीं साबित करना पड़ेगा तो फिर इकरार भाई को इसी तरह अपने प्लेटफॉर्म से कौम से माफी मांगनी पड़ेगी, इकरार को दुआ और ज़हीर से माफी मांगना पड़ेगी। अगर ये साबित कर देते हैं तो मैं पूरी कौम के सामने आके माफी मांगूंगा और मैं इकरार भाई से जो कुछ वो कहेंगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। जो मेरे सजा हो वो लगाएंगे वो मैं सजा मंजूर करूंगा। लेकिन इस इल्जाम को मेरे बड़े भाई हैं वो मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, उन्होंने अपने प्रोड्यूसर से मेरे साथ राब्ता भी करवाया, जो कि मैं शायद अगर दुआ को याद होगा कि मैंने दुआ को भी कहा था कि दुआ इकरार भाई आपका इंटरव्यू करना चाहते हैं, तब ज़हीर उस वक्त नहीं था। तो आगे दुआ ने क्या कहा था? दुआ बेटा ये आप जरा बता दे कि आपने आगे जवाब क्या दिया था। लेकिन मैंने कहा था, मैंने मना नहीं किया था, लेकिन मैंने कहा था कि अभी हम उनको इंटरव्यू जो है क्या कहते हैं मैं ज़हीर से पूछ कर दूंगी और वो आएगा तो फिर मैं उससे भी पूछ लूंगी और हम लोग अपने लॉयर से भी पूछ लेंगे, वो भी नहीं है उनसे भी पूछ लेंगे, फिर हम आपको बताएंगे कि इंटरव्यू उनको कब और कहाँ देना। जी बिल्कुल, यही बात मैंने उनको बताई कि सर वो बच्ची से मैंने जब पूछा था तो उन्होंने मुझे इस तरह बताया था। और जब मैंने शबीर भाई से मेरी बात हुई तो मैंने उनसे भी रिक्वेस्ट की, ये मैं पर्सनली तौर पर मैं अपने इंटरव्यू के लिए नहीं कर रहा था,
میں اقرار صاحب کی میٹنگ ارینج کروانے کے لیے یہ ساری میں محنت کر رہا تھا ان کے لیے, اور جب مجھے شبیر بھائی کا وائس میسج آیا تو وہ میں نے ایز اٹ از وائس میسج ان کے پروڈیوسر صاحب کو بھیج دیا کہ بھائی آگے سے یہ رپلائی آیا اور میں اب اس میں کچھ نہیں کر سکتا. تو مجھے جس دن میں نے دعا اور ظہیر کا انٹرویو کیا تھا, مجھے قطعاً طور پر یقین نہیں تھا اور دور دور سے کوئی ایسا سراغ نہیں تھا کہ میرا آج دعا اور ظہیر کا انٹرویو ہو سکتا ہے. تو ایمرجنسی کال مجھے آتی ہے اور ایمرجنسی طریقے میں ہم پہنچتے ہیں, اور کون لوگ تھے اور جس کمرے میں ہم نے انٹرویو کیا تھا اس میں دعا, ظہیر اور ہم 3 افراد کے علاوہ چوتھا کوئی نہیں تھا. کیوں دعا ایسے ہی ہے؟ جی ہم نے بیٹا کوئی آپ کو ہم نے آپ دونوں کو کسی قسم کا کوئی اس طرح کا سوال آپ سے کرنے کی کوشش کی ہو آف دا ریکارڈ کہ جی آپ نے یہ سوال کرنا ہے اور ہم یہ جواب دیں گے, کوئی ایسی بات ہم نے کی ہو آپ سے یا آپ لوگوں نے ہم سے کی ہو؟ اچھا یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, بالکل کچھ بھی نہیں ہے. لیکن دعا زنیرہ میں آپ کو یہ بتا دوں, کلیئر کر دوں کہ یہ بہت ساری, تو زنیرہ میں اس میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو میں نے ناکام چہرے دیکھے اور ان ناکام چہروں میں مجھے اقرار الحسن کا بھی چہرہ نظر آیا کہ مجھے آج دکھ ہو رہا ہے کہ اتنا بڑا صحافی ایک چھوٹا سا انٹرویو نہ ملنے کی وجہ سے وہ اس طرح کا الزام لگا رہا ہے. لیکن مجھے انتہائی افسوس ہو رہا ہے. اور میں نے کچھ روز پہلے ہماری ایک لائیو ٹرانسمیشن میں نے ایک ایسی خاتون کا ذکر بھی کیا تھا, بلکہ ایک نہیں کیا تھا, اس میں کافی زیادہ خاتون تھی, کوئی پھولوں والی تھی, کوئی ضدی آنٹی تھی, کوئی فلاں آنٹی تھی. ان سب کا میں نے ذکر کیا تھا کہ یہ وہ عورتیں ہیں جو جنہوں نے اپنے شوہروں کو کھا لیا ہوا ہے, اور یہ اور پتہ نہیں کتنے انہوں نے شوہر کھانے ہیں. تو اب یہ ویلیاں ہو کے نا, جو ویلیاں عورتیں ہوتی ہیں, یہ وہ آ کے یوٹیوب پر اپنا منجن بیچ رہی ہیں. لیکن مجھے نا ایک انتہائی اور دکھ کے ساتھ یہ سوال کرنا پڑے گا کہ کیا جب یہ سارا سینیریو ختم ہو جائے گا اور جو سینکڑوں کی تعداد میں جو ویڈیوز اپلوڈ ہیں, دعا ظہیر کی بھی ہیں اور اس میں ان کے کریکٹر اسیسینیشن کی بھی ہیں, مہدی کاظمی صاحب کی بھی ہیں, اور بہت ساری میرے سمیت بہت سارے لوگوں نے اپلوڈ کیے ہوئے اپنے چینلز پر. لیکن جب یہ ایشو ختم ہوگا تو آیا کہ مجھے بتائیں کہ کیا مہدی کاظمی صاحب کے جو فیورٹ یوٹیوبرز ہیں, کیا ان سے وہ ریکویسٹ کر کے کہیں گے کہ کائنڈلی اب ہمارا معاملہ ختم ہو گیا تو آپ اس طرح کی ہماری ویڈیوز ہیں جو وہ ڈیلیٹ کر دیں, تو کیا وہ کریں گے؟ لیکن یہاں پہ میں لیکن بلال بھائی یہاں پر میں یہ لائیو سیشن میں, اور میرے سامنے یہ دونوں بچے میرے چھوٹے بہن بھائی یہ سامنے بیٹھے ہیں, میں ان سے یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جب دعا اور ظہیر مجھے پرسنلی ایک میسج کر دیں گے کہ اے ڈی بھائی جو آپ نے ہمارا انٹرویو یا ہمارے متعلق جتنی بھی ویڈیوز لگائی ہیں وہ اپنے چینل سے ہٹا دیں, تو میں 1 سیکنڈ بھی ضائع کیے بغیر ان چیزوں کو اپنے چینل پر نہیں رکھوں گا اور میں ہٹا دوں گا. باقی میں کسی کی ذمہ داری نہیں لیتا, یہ میرا دعا اور ظہیر کے ساتھ وعدہ ہے. خواتین کا بھی ذکر کر دوں کہ جنہیں نا بڑی تکلیف ہوئی ہے, اور ان کا ایک منہ بولا بیٹا بھی ہے جو ایسے کر کے نا وہ اپنے ڈانڈ دکھانے کی کوشش کرتا ہے. نام تو خیر مجھے نہیں پتا کہ کیا نام ہے ان کا, لیکن وہ آنٹی ہیں, پھولوں والی آنٹی ہیں, اور کبھی وہ پہاڑوں کی سیر کرانے چلی جاتی ہیں, اور ان کے پاس سورس کچھ نہیں ہے. سورس ان کے پاس کیا ہے؟ آج کی جو ہماری یہ تقریباً 1.5 گھنٹے کی ڈبیٹ ہے, یہ ان کا سورس ہے. اسی میں سے باتیں نکالیں گے, اسی میں سے نکات نکال کے, پوائنٹس نکال کے, اس میں سے باتیں کچھ میری نکالیں گے, کچھ بلال صاحب کی, کچھ جعفری صاحب کی, اور کچھ ان بچوں کی. لیکن اس کے اوپر بات کرنی ہے. ان کا اصل جو جنگ ہے وہ مہدی کاظمی صاحب کے ہمدردانہ نہیں ہے جنگ. یہ تو میں بات کلیئر بتا دوں. جس دن کاظمی صاحب کو, وہ میرے بڑے بھائیوں جیسے ہیں, میں ان کی تہ دل سے رسپیکٹ کرتا ہوں کہ ان کو جب جس دن اس چیز کی عقل آ جائے گی اس سے آپ نے لاسٹ ٹائم جس یوٹیوبر کے اوپر کچھ باتیں کی تھی, آپ نے کہا تھا کہ آپ کے پاس ان کے سارے ثبوت ہیں, لیکن انہوں نے آپ کو بہت برا بھلا کہا. اس طرح کی جو بالکل میں نے آج تک جو لوگ میرے بارے میں جانتے ہیں, میرا ٹویٹر اکاؤنٹ میرے نام سے ہے, اور میرے ٹویٹر اکاؤنٹ پر میں نے اس طرح کی خبریں لگائی ہوئی ہیں کہ اگر اس میں میرے پاس پروف نہ ہو تو مجھے بہت سارا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں